प्लेटो ने इतने मुख्तलिफ मौज़ूआत पर लिखा कि हम कहीं से भी उसके फ़लसफ़े को बयान करना शुरू कर सकते हैं। साइकोलॉजी पे लिखा, मैथमेटिक्स पे लिखा, एथिक्स पे लिखा, पॉलिटिक्स पे लिखा, मगर वो दरियाफ़्त जिसका कि सबसे ज़्यादा असर हुआ वो है प्लेटो की थियोरी ऑफ नॉलेज, उसकी एपिस्टेमोलॉजी, कि किस तरह से वो इल्म को देखता है, किस तरह से वो नॉलेज को देखता है। प्लेटो से पहले हम एक डिबेट कवर कर चुके हैं जो कि इंतहाई अहम है और प्लेटो को भी उसने मुतासिर किया, और वो डिबेट थी हेराक्लाइटस और पार्मेनिडीज़ के दरमियान। हेराक्लाइटस ये कहता था कि हमारे इर्द गिर्द जो तमाम दुनिया है वो मुसलसल तब्दीली के अमल में। हम किसी भी चीज़ को देखें तो वो हर चीज़ जो हमें नज़र आती है, पहाड़ भी हो जो कि ऐसे महसूस होता है कि बिल्कुल खड़ा है, साबित है, अगर आप थोड़ा सा वक्त में उसको देखें तो आपको नज़र आ रहा है कि वो तब्दील है। दरिया जो अपना रास्ता तब्दील करता है, वादियाँ जो है वो तब्दील हो जाती है, दुनिया की जो बिल्कुल सरफेस है वो भी तब्दील हो जाती है। इंसान ज़िंदा होता है, मर जाता है, ज़िंदगी जो है वो तो मुसलसल एक आर्जी सी किस्म की चीज़ महसूस होती है, आती है, जाती है। तो अगर हर चीज़ जो है वो तब्दीली के अमल में है तो फिर हम किसी चीज़ की डेफिनेशन किस तरह करें, किसी चीज़ को समझें किस तरह, किसी चीज़ के बारे में एतमाद से, वसूक से किस तरह उसको आइडेंटिफाई किस तरह करें। अगर मैं ये कहूँ कि मेरी जो शर्ट है आज वो नीली है, तो आप इस पर भी सवालिया निशान उठा सकते हैं कि जी इस लम्हे तो वो नीली है मगर मुसलसल उसका रंग तब्दील हो रहा है, हो सकता है वो सफ़ेद हो रही है, उसकी जो रंगत है वो कम हो रही है, बढ़ रही है, तो लिहाजा उसके बारे में ये कहा ही नहीं जा सकता कि वो नीली, क्योंकि वो तो हर वक्त एक तब्दीली के अमल में। किसी भी चीज़ पे ये लागू किया जा सकता है। यानी कि हम हेराक्लाइटस से एक ऐसा नतीजा निकाल सकते हैं कि जिसको हम कहेंगे सब्जेक्टिविज़म, रिलेटिविज़म, सोफिज़म वाली जो सारी बात थी कि ना तो कोई सच है और ना तो कोई झूठ, हर चीज़ क्योंकि तब्दीली के अमल में। हेराक्लाइटस ने ख़ुद तो शायद इस किस्म का रिलेटिविज़म डिराइव नहीं किया, मगर लोगों ने, सोफिस्ट ने इस किस्म का रिलेटिविज़म हेराक्लाइटस से ज़रूर डिराइव किया। इसके बरक्स है पार्मेनिडीज़। पार्मेनिडीज़ का ये ख्याल है कि तब्दीली जो है वो है ही कहीं, ये इट इज़ कम्प्लीटली रॉन्ग टू से कि दुनिया के अंदर तब्दीली है, ये एक इल्यूजन है, ये एक ख्वाब है, ये एक मुकम्मल तौर पे हमारी सेंसेस का, आँखों का, हमारी सेंसेस का धोखा है। और वो एक डिडक्टिव आर्ग्यूमेंट इसके लिए इस्तेमाल करता है, प्योर लॉजिक की आर्ग्यूमेंट इस्तेमाल करता है, और वो ये कहता है कि तब्दीली जो है उस चीज़ का नाम है कि जो चीज़ है वो उस चीज़ में तब्दील हो जाएगी जो चीज़ नहीं है, और क्योंकि जो चीज़ नहीं है उसके बारे में हम ना सोच सकते हैं, ना उसकी कोई सिफ्त है, ना उसके बारे में उसकी कोई हकीकत है, क्योंकि वो है ही नहीं, लिहाजा इसको तो आप इक्वेशन से निकाल लें तो सिर्फ जो चीज़ बच जाती है वो है कि जो है, लिहाजा तब्दीली नामुमकिन चीज़ है, क्योंकि जो चीज़ नहीं है वो है ही नहीं, लिहाजा तब्दीली नहीं हो सकती। पार्मेनिडीज़ की थ्योरी हमारे जहन को दुरुस्त तो नहीं महसूस होती, क्योंकि ज़ाहिरी बात है, हमें पता है कि खला जो है, वॉइड जो है वो एग्जिस्ट कर सकता है। बहरहाल पार्मेनिडीज़ एक बड़ी इम्पोर्टेंट बात ज़रूर कर रहा है, और वो ये है कि जो चीज़ स्टेशनरी होगी उसी की डेफिनेशन की जा सकेगी ना, और प्लेटो भी उससे ये एग्री, इस बात पे मुत्तफ़िक है पार्मेनिडीज़ से कि जो चीज़ कायम है, जो तब्दीली के अमल में नहीं है, उसको हम समझ सकते हैं, उसको हम डिफ़ाइन कर सकते हैं। मगर दूसरी तरफ पार्मेनिडीज़ का मसला ये है कि इर्द गिर्द हम दुनिया के अंदर जो तब्दीली देख रहे हैं उसको किस तरह हम सिर्फ ये कह दें कि ये तो एक ख्वाब है, ये तो हो ही नहीं रही, ये तो बिल्कुल सब झूठ है, वगैरह वगैरह, उसको हम डिसमिस किस तरह करें, इसको एक्सप्लेन किस तरह करें, इन दोनों मसले। इसको हम कहते हैं फ़लसफ़े की टर्म्स में द प्रॉब्लम ऑफ यूनिवर्सल्स। प्रॉब्लम ऑफ यूनिवर्सल्स क्या है कि दुनिया के अंदर आप कई दरख्त देखते हैं, कोई भी एक दरख्त एग्जैक्टली दूसरे दरख्त की तरह नहीं, कोई भी एक इंसान एग्जैक्टली दूसरे इंसान की तरह नहीं, कोई भी एक फल एग्जैक्टली दूसरे फल की तरह नहीं, कहीं ना कहीं उसकी शक्ल सूरत में कोई ना कोई चीज़ जो है वो मुख्तलिफ है। कोई भी ये जो फिंगर टिप पे जो आपकी फिंगर प्रिंट होता है, कोई भी दो फिंगर प्रिंट एग्जैक्टली एक जैसे नहीं होते। तो फिर किस तरह से हम इस नतीजे पे पहुंचते हैं जब हम लेट से कि हम दो इंसानों को देखते हैं तो हम दोनों के बारे में ये कहते हैं कि ये दोनों इंसान हैं। इसका मतलब है कि कोई उन दोनों के दरमियान हमें कॉमन प्रॉपर्टी नज़र आई, या मिसाल तौर पे जब हम कहते हैं कि ये भी ब्राउन है और ये भी ब्राउन है, हालांकि ये दोनों स्लाइटली डिफरेंट किस्म के ब्राउन हैं, तो हम किस तरह कहते हैं कि ये दोनों चीज़ें ब्राउन हैं? हम किस तरह कहते हैं कि ये दोनों दरख्त जो हैं दोनों दरख्त हैं? हम किस तरह कहते हैं? इतने सारे मुख्तलिफ किस्म के घोड़े हमें नज़र आते हैं, मिसाल तौर पर कोई सफ़ेद घोड़ा है, कोई ब्राउन घोड़ा है, कोई काला घोड़ा है, कोई रंग बिरंगा घोड़ा है, मगर हम सबको एक ही कैटेगरी में डालते हैं
ایک ہی ڈبے میں ڈالتے ہیں اور سب کو کہتے ہیں کہ یہ سب جو ہیں گھوڑے ہیں، حالانکہ ہر انڈیویجول ہارس جو ہے وہ ایک دوسرے سے مختلف ہے، ہر انڈیویجول رنگ جو ایک دوسرے سے مختلف ہے، ہر انڈیویجول جو انسان ہے، فرد ہے، وہ ایک دوسرے سے مختلف ہے، ہر انڈیویجول فنگر پرنٹ ایک دوسرے سے مختلف ہے۔ تو یہ یونیورسل جو ہم کیٹیگریز بناتے ہیں، انسان، مین، وومن، براؤن، بلیک، ٹری، ہارس، یہ کیا ہے؟ اس کو ہم کس طرح سے سمجھتے ہیں؟ اور مزید اس میں جب آپ ایک اور چیز شامل کر دیں کہ جس چیز کو آپ ڈیفائن کر رہے ہیں وہ تو خود مسلسل موومنٹ میں ہے، وہ تو خود سٹیبل ہی نہیں ہے، وہ تو تبدیلی کے عمل میں ہے، تو پھر تو معاملہ اور بھی کنفیوزنگ ہو جاتا ہے کہ اگر تمام دنیا میں جتنی آپ چیزیں دیکھتے ہیں اس میں ہر انڈیویجول چیز جو ہے ایک دوسرے سے مختلف ہے اور ہر انڈیویجول چیز مسلسل جو ہے تبدیلی کے عمل میں بھی ہے، اور کوئی ایک چیز دوسری چیز کے ساتھ مکمل طور پہ کبھی بھی میچ نہیں کرتی، کبھی میچ نہیں کرتی، تو پھر یہ کیسے ممکن ہے کہ ہم ذہنی طور پہ یہ کیٹیگریز بناتے ہیں، یہ یونیورسل کیٹیگریز بناتے ہیں کہ یہ تمام چیزیں جو ہیں ان کو ہم گھوڑا کہیں گے، یہ تمام چیزیں جو ہیں ان کو ہم بلی کہیں گے، ان تمام چیزوں کو ہم انسان کہیں گے، ان تمام چیزوں کو ہم کرسی کہیں گے، ان تمام چیزوں کو ہم میز کہیں گے، ان تمام چیزوں کو ہم لال کہیں گے؟ یہ کیسے ممکن بنتا ہے؟ یہ ایک ایسا سوال تھا اور ہے جس کو کہ پلیٹو نے، ہیراکلائٹس نے، پارمینیڈیز نے اور کتنے سارے مختلف فلاسفرز نے اس پر بات چیت کی، مگر یقین کریں کہ یہ میڈیول فلاسفی کے ذریعے ماڈرن فلاسفی تک یہ سوال آج تک جاری ہے، پرابلم آف یونیورسلز۔ پلیٹو نے اس مسئلے کو کس طرح سے حل کیا؟ پلیٹو اپنے استاد کے فلسفے سوکریٹیز کے فلسفے پر واپس گیا۔ اگرچہ سوکریٹیز نے نیچرل دنیا پہ تو کچھ بھی نہیں لکھا تھا، سوکریٹیز کی جو تقریباً تمام، کم سے کم جو سوکریٹیز ہمارے تک پہنچا ہے پلیٹو اور زینوفون کے ذریعے، اس میں سوکریٹیز کا مین کنسرن جو ہے وہ ایتھکس ہے، اخلاقیات ہے، مگر سوکریٹیز کا جو میتھڈ ہے، جو طریقہ ہے چیزوں کو سمجھنے کا، اس میں کچھ بڑی بنیادی مزیدار قسم کی باتیں۔ سوکریٹیز کی ہمیشہ کوشش یہ تھی کہ وہ یونیورسل ڈیفینیشنز پہ پہنچے۔ مثال طور پہ آپ نے پچھلے ڈائلاگ میں سنا کہ کریج کیا چیز، بہادری کیا چیز، اس کو وہ کھولنا شروع کرتا ہے، بہادری کے کانسیپٹ کو، اس کی ڈیفینیشن کو کھولتا رہتا ہے، توڑتا رہتا ہے، توڑتا رہتا ہے، توڑتا رہتا ہے۔ اس کے اندر سے نان کانٹرڈکشن جو ہے، یعنی کہ یہ دکھاتا ہے کہ کہاں پہ آپ کی سوچ میں ایک تضاد پایا جاتا ہے، اور اس تضاد کو ایکسپوز کرنے کی بنیاد پہ وہ اس سچی ڈیفینیشن پر پہنچنے کی کوشش کرتا ہے کہ اچھائی کیا ہے، بہادری کیا ہے، سچ کیا ہے، ورچو کیا ہے، نالج کیا ہے، وغیرہ وغیرہ۔ سوکریٹیز کی زندگی کی جو کوشش تھی وہ ہمیشہ یہ تھی کہ سوفسٹ کا جو ریلیٹیوزم ہے یا سبجیکٹیوزم ہے اس کو رد کیا جائے، اس کو غلط ثابت کیا جائے، یعنی کہ یہ ثابت کیا جائے، کیونکہ سوفسٹ یہ کہتے تھے کہ کوئی ایبسولوٹ ٹروتھ نہیں ہو سکتا، کوئی چیز ایسی نہیں ہے جو مکمل طور پہ سچ ہو سکے، ہر چیز جو ہے وہ سبجیکٹیو ہے، وہ ریلیٹیو ہے، یعنی کہ میں اگر اس طرف سے دیکھ رہا ہوں تو میرے لیے یہ چیز سچ ہے، آپ اس طرف سے دیکھ رہے ہیں تو آپ کے لیے جھوٹ ہے، کوئی چیز بخود سچ یا جھوٹ نہیں ہے، کون کس طرح سے اس کو دیکھ رہا ہے اس کی بنیاد پہ وہ یا تو وہ سچ ہے یا جھوٹ ہے۔ اور سوکریٹیز بالکل اس کی الٹ تھا، وہ کہتا تھا کہ نہیں، یا تو چیز سچ ہے یا چیز جھوٹ ہے، یہ ناممکن چیز ہے کہ آپ یہ کہیں کہ آپ کے لیے سچ ہے اور میرے لیے جھوٹ ہے وغیرہ۔ تو وہ ایتھکس میں بھی سوکریٹیز یونیورسلز کی تلاش کرتا تھا، یونیورسل ڈیفینیشنز کی تلاش کرتا تھا۔ اسی خیال کو، اسی تصور کو پلیٹو نے لیا اور اپلائی کیا اس ڈیبیٹ پر جو کہ ہیراکلائٹس اور پارمینیڈیز کے درمیان ہو رہے۔